बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों 2020 अपने इख्तिताम को पहुंचने वाला है। साल को तब्दील होने में कुछ ही वक्त बाकी है। 2021 को खुश आमदीद ज़रूर कहें, लेकिन आइए एक एनालिसिस जायज़ा लेते हैं कि 2020 के अंदर आपने क्या कामयाबियाँ समेटी, कौन सी नाकामियाँ थी जो आपके हिस्से में आईं, उन नाकामियों की वजूहात क्या थीं। साल के तब्दील होने पे जश्न मनाना हर किसी को अच्छा लगता है, तरक्की याफ्ता ममालिक हों या तरक्की पजीर हों। पूरी दुनिया में ये न्यूज़ीलैंड से तकरीबात शुरू होती हैं, जहाँ दुनिया में सबसे पहले साल न्यूज़ीलैंड में चेंज होता है और सबसे आखिर में ये सिलसिला पूरी दुनिया से ट्रैवल करता हुआ अमेरिका के अंदर जाकर इख्तिताम पजीर होता है, जहाँ अमेरिका के अंदर सबसे आखिर पे साल की तकरीबात चेंज होने की शुरू होती हैं। तो आपको एनालिसिस करना है 2020 का। इसके अंदर हमें इनफरादी तौर पे, इज्तमाई तौर पे, सोसाइटी लेवल पे और पूरे कंट्री लेवल पे ये सोचना पड़ेगा कि हमने क्या कामयाबियां हासिल की, कौन से अहदाफ थे जिन्हें हम 2020 के अंदर हासिल नहीं कर सके, कौन सी नाकामियां थीं जो 2020 में हमारे हिस्से में आईं, उसकी वजूहात क्या बनी। क्या साल चेंज होने से आने वाला साल जो है वो आसान हो जाएगा? क्या आने वाले साल के लिए हमने मेहनत ही नहीं करनी, तगो-दो को छोड़ देना है? तालीम हो, कारोबार हो, कोई भी शोबा है, ज़िंदगी हो, उसके अंदर आगे कैसे बढ़ना है। और फिर बड़ी एक अलार्मिंग सिचुएशन आपको बता रहा हूँ कि अगर आप उस कंट्री में रह रहे हों जो फ्री स्टाइल कंट्री हो, जहाँ पर सुबह महंगाई और हो, शाम को और हो, जहाँ गुर्बत हो, बेरोज़गारी हो, लाकानूनियत हो, दीगर बहुत सारे मसाइल हों, तो क्या फिर वहाँ सिर्फ़ इस तरह जश्न मनाना कि 2020 ख़त्म हो गया और 2021 को हम वेलकम कहेंगे, क्या ये काफ़ी है? ये अहदाफ कभी भी काफ़ी नहीं है दोस्तों। साल चेंज होना एक रात है जो 12 के बाद टाइम चेंज होता है, साल तब्दील होता है। आप अपना जश्न ज़रूर मनाइए, लेकिन मैंने वो आपको तमाम पैरामीटर्स बताए हैं कि जिनको आपने देखना है, चेक करना है कि आपने कहाँ कहाँ नाकामियाँ देखी, क्यों नाकामी का मुंह देखा, कामयाबी अगर आपके हिस्से में आई तो क्या है, आने वाले वक्त के लिए आपने तालीम के लिए कितना बजट फ़िट किया है, कारोबार के लिए क्या हिकमत अमली बनाई, जॉब्स के अंदर हैं तो प्रमोशन कैसे लेनी है। ये तमाम तर हिकमत अमली आपकी ज़िंदगी में हकीकी रोल प्ले करती हैं। अदरवाइज़ तो साल चेंज होते रहते हैं। जब 1999 से 2000 की तरफ आए तो दुनिया के उन तमाम खुश नसीब लोगों ने देखा कि एक पूरी सदी चेंज हो रही है, 100 ईयर्स का टर्न ऑफ आ गया। तो क्या फिर उसके बाद 2001 में भी आपने देखा कि इराक़ के अंदर कैसी तबाही और बर्बादी आई, इराक़ की जंग शुरू हुई, अफ़गानिस्तान के क्या हालात बने, शाम के अंदर क्या हालात पेश आए। ये वो तमाम चीज़ें हैं कि सीखने वाले यहाँ से सबक सीखते हैं। वो देखते हैं कि माह साल के चेंज होने से कभी ज़िंदगी तब्दील नहीं होती। दिन हो, सुबह हो, शाम हो, रात हो, वीक हो, मंथ चेंज हो, इसी तरह साल चेंज हो जाए, ज़िंदगी ऐसे नहीं बदलती। ज़िंदगी उसी वक्त बदलती है जब आप इसके लिए हकीकी मानों में मेहनत करते हैं, दिन रात तगो-दो करते हैं, अपने टारगेट को फिट करते हैं, तब जाकर लाइफस्टाइल चेंज होता है। ऐसे अगर आप कहें कि दिन, साल, महीने के तब्दील होने से ज़िंदगी बदलती है, ऐसा कभी भी नहीं है। और हकीकी मानों में बदलती उस वक्त है जब आप ये तय कर लेते हैं कि आपने ज़िंदगी को तब्दील करना है, अपनी हिकमत अमली को तब्दील करना है, नाकामियों को कामयाबियों में बदलना है, और जो कामयाबियों का सफ़र जारी और सारी था उसको हमने ज़्यादा आगे बढ़ाना है। यही ज़िंदगी जो है कामयाबियों से चलती रहे तो अच्छी लगती है। नाकाम ज़िंदगी को तो कोई भी पसंद नहीं करता। आप माफ़ कीजिएगा, किसी एक शोबा है ज़िंदगी में ज़रा फ़िलाप होकर देखें, चाहे बिज़नेस हो, क्या आपको आपके दोस्त नहीं छोड़ देंगे? क्या आपको घर वाले बुरा भला नहीं कहेंगे? तो ये कैसे हो सकता है कि आप हकीकी ज़िंदगी में कामयाब इंसान ही ना बने? तरक्की के ख्वाब तो फिर आप दिन रात देखते रहें। हिकमत अमली सबसे पहली चीज़ है जिस पर गौर करना बड़ा लाजम है।
پھر اس اسٹریٹجی کے بعد آپ کتنا ٹائم دیتے ہیں، اپنی کتنی توانائیاں صرف کرتے ہیں، کتنا اپنی حکمت عملی پہ پورا اترتے ہیں، یہ ہے کامیابی کا راز۔ سمپل اسٹریٹجی کو سیٹ کر کے چھوڑ دینا، اس پہ ٹائم ہی نہ دینا، چاہے بزنس ہو، تعلیم ہو، کاروبار ہو، عام زندگی ہو، ایون کہ آپ سیر و سیاحت کے لیے نکلتے ہیں تب بھی آپ کو پلاننگ بنانی پڑتی ہے، اور پھر اسی پلاننگ کی بیس پہ آپ دیکھتے ہیں کہ آپ فائنینشلی کہاں تک جا سکتے ہیں، آپ کتنے دن کی ہالیڈیز ود ان کنٹری یا ود آؤٹ سائڈ دا کنٹری جو ہے اویل کر سکتے ہیں، آپ اکیلے جا سکتے ہیں یا فیملی کے ساتھ جا سکتے ہیں۔ یہ ایک حکمت عملی تو ہے نا جس کو ہم سوچتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس بجٹ کتنا، اور پھر اس پہ عمل کرتے ہیں۔ اسی طرح زندگی کی جتنی حکمت عملی ہے، جتنی اسٹریٹجی ہے، پہلے اسے بنانا پڑتا ہے، پھر اس پر تمام تر توانائیاں صرف کرنی پڑتی ہیں، پھر جا کر کامیابی حصے میں آتی ہے۔ اپنے حصے کی محنت کیے بغیر آپ کامیابی کے خواب دن رات دیکھتے رہیں، یہ آپ کی اپنی چوائس ہو سکتی ہے، لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ کامیابی بغیر محنت کے ہی آپ کو مل جائے۔ دوستو، 2020 اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے، آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ آپ نے 2020 کے اندر کتنی کامیابیاں سمیٹیں، کتنی ناکامیاں حصے میں آئیں، کاروبار کتنا کامیاب رہا، جاب کے اندر آپ کتنے کامیاب رہے، آپ کے دوست احباب کتنے خوش رہے، آپ نے نیا گھر بنایا، گاڑی لی، کیا کیا ترقی کی، یہ تمام چیزیں ون آفٹر انادر آپ کو دیکھنی پڑے گی۔ یہی سوچ انفرادی ہے، یہی سوچ اجتماعی ہے، یہی سوچ سوسائٹی کے اندر پرویل کرتی ہے، اور یہی سوچ جو ہے وہ پورے کنٹری کو بناتی ہے۔ یہ تمام چیزیں ہیں جن کو اگر ہم سال کے اینڈ پہ اگر کاؤنٹ کرتے ہیں، اپنی حکمت عملی کو دیکھتے ہیں، تو پھر کچھ شک نہیں کہ اگر 2021 کے لیے بھی ایسی ہی ایک حکمت عملی بنا لی جائے، اور سال کے اوائل میں ہی آپ اپنے تمام ٹارگٹس کو سیٹ کر لیں، اپنی تمام تر توانائیاں ان کاموں پہ صرف کریں جن کو آپ نے ٹارگٹ کرنا ہے، تو پھر بغیر کوئی لمحہ ضائع کیے آپ اس ٹریک پر آ جاتے ہیں جو ترقی کا راستہ ہے، جہاں ہو سکتا ہے کہ تھوڑی بہت ناکامی بھی آئے، لیکن بغیر وقت ضائع کیے، وقت کی قدر کیے، اور اپنے تمام معاملات پہ بھرپور توجہ دیے ہوئے آپ کامیابیوں کو سمیٹ سکتے ہیں۔ اس سے بہتر میں سمجھتا ہوں کہ اور انالیسس ہو کوئی نہیں سکتا۔ اسٹوڈنٹ ہیں تو وہ اپنا انالیسس کر لیں، جاب والے ہیں تو وہ اپنا کر لیں، بزنس والے ہیں تو وہ اپنا کر لیں، دیگر جتنے پروفیشنل اور نان پروفیشنلز ہیں وہ اپنا انالیسس کر لیں کہ انہوں نے 2020 کے اندر کیا کیا کامیابیاں سمیٹیں، یہ سال ان کے لیے سکسیسفل رہا، انسکسیسفل رہا یا بیسٹ ایئر رہا۔ اس کا نتیجہ آپ نے اپنے طور پہ تمام کیلکولیشن کے بعد نکال لینا ہے، اور 2021 کو ویلکم ضرور کہیے، لیکن یہی حکمت عملی ہے جو میں نے آپ سے 2020 کے اندر ساری ڈسکس کی ہے، اسی کو مد نظر رکھ کر آپ 2021 کے لیے پلان بنا سکتے ہیں۔ اپنے حصے کی بھرپور محنت کیجئے، شب و روز محنت کیجئے، اور نتیجہ اللہ رب العالمین کی ذات پہ چھوڑیے، وہ کبھی بھی کسی کی محنت کو رائیگاں نہیں کرتا۔ بغیر محنت کے خواب دیکھنا، چاہے آپ کھلی آنکھوں سے دیکھیں یا سوتے میں دیکھیں، زندگی تبدیل نہیں ہوتی، اس کی مشکلات ختم نہیں ہوتی، زندگی کے اندر آسانیاں، خوشیاں اور راحتیں نہیں آتی۔ 2020 کے ساتھ میری یہ دعا ہے کہ یہ سال جیسا بھی گزرا آپ کے لیے اچھا تھا، 2021 کے لیے آپ کے لیے خصوصی میری یہ دعا ہے کہ یہ سال آپ کے لیے خوشیوں کا سال ثابت ہو، آپ اس سال بہت ساری خوشیاں سمیٹیں۔ اپنا خیال رکھیے گا دوستو، آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ ٹل دین اللہ حافظ۔